हेलो आदम, कैसे हो आप? एंड वेलकम. Hello, Sister Uzma and Amina. God हेलो bless you all. ब्रदर बहुत आदम. हेलो बहुत जबरदस्त शो चल रहा है आपका. टाइम मेरे पास अब बहुत कम है. 4 बातें करूंगा और भागूंगा फिलहाल. आप लोगों के टॉपिक के मुताबिक पहली जो हदीस भाई ने पूछा कि मुझे उसका रेफरेंस दे दें. ये ले पकड़े रेफरेंस. सुना इब्ने माजा 1986. जरा प्लीज मेरी स्क्रीन शेयर कर दें ताकि हम फटाफट इसको भगा दें. ये हदीस है आयशा आश अत बिन कैस के थ्रू रावी है. ये हदीस सुनैन इब्न माजा की है. ये बता रही है कि उमर ने रात को अपनी बीवी को ठक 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 मारा और जो उसके घर मेहमान था उसने उमर से कहा भाई क्यों मारा तुमने. उसने कहा भाई तुमने अल्लाह मैसेंजर से नहीं पूछा कि अ मैन शुड नॉट बी आस्क्ड व्हाई ही बीट हिज वाइफ एंड डू नॉट गो टू स्लीप अंटिल ही हैव प्रेयड द प्रेयर. सो तुम क्यों पूछ रहे हो मुझे मैंने अपनी बीवी को क्यों मारा. तुम होते कौन हो. तुम्हारे प्रॉफिट मैसेंजर ऑफ अल्लाह ने बोला है कि कोई बंदा किसी दूसरे बंदे से मत पूछे कि उसने अपनी बीवी को की ठुकाई क्यों की है. ठीक है. उसने हिट किया था. अरबी का वर्ड बिल्कुल कुरान वाला सेम वर्ब है. वर्ड है युद्रिबुहा. युद्रिबुहा कुरान की सूरा निसा के अंदर भी सेम वर्ड युद्रिबुहुन्ना लिखा हुआ है. सेम बीटिंग. सो जो भी कोई अपनी बीवी की पिटाई करे कोई बंदा दूसरा बंदा उससे नहीं पूछ सकता. सेम हदीस छोटी नरेशन में यहाँ पे लिखी हुई है रियादुस सालिहीन 68 के अंदर. प्रॉफिट ऑफ अल्लाह ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नो मैन शैल बी आस्क्ड फॉर द रीजन ऑफ बीटिंग हिज वाइफ. किसी शख्स को दूसरा शख्स नहीं पूछ सकता कि उसने अपनी बीवी की ठुकाई क्यों की है. सो बीवियों, एज ए मोमिन बीवियों, तुम्हारा मियाँ जब तुम्हें ठोके मारे दबा के मारे लाल पीला नीला करे, ठीक है, उसका जो तुम्हारे खामन को कोई नहीं पूछ सकता. सॉरी. सो जो आपका मोमिन भाई है उसको मेरी तरफ से ये प्यार भेज दीजिएगा. हाँ, वो कह रहा है कि ये ग्रेड सही नहीं होगा. अच्छा इसको नहीं ये होगा सही. ये ले. मैं कभी दईफ हदीस नहीं दिखाता. ये क्या लिखा हुआ है रावी अबू दाऊद वगैरह राइट एंड इट इज रियादुस सालिहीन. पिछली वाले पे चले जाते हैं. ये दारुस्सलाम ने भी इसको हसन ग्रेड करार दिया हुआ है और ये सब ने किया हुआ है और ये दारुस्सलाम ने भी हसन ग्रेड करार दिया हुआ है. दारुस्सलाम से पहले ये सही था. सो प्लीज मैं दईफ हदीसें नहीं दिखाता. जाओ किसी और के साथ जाके ना इस किस्म की बकवास करना. हसन अकॉर्डिंग टू शरिया इज 85% to 99% साही. और जो ग्रेडिंग है वो चेन की होती है उसकी नहीं होती अल्फाज की when it comes to Hassan. So please do not BS with me. Okay, go and talk with this with somebody else. I have been doing this for a very long time. I know कि मुझे ज़ईफ हदीस नहीं दिखानी. हालांकि ज़ईफ हदीस का लेवल भी अप टू 85% तक ऑथेंटिसिटी में होता है. 45 to 85% मेरे चैनल के ऊपर इसकी पूरी आप लोगों को मैंने तफसीलें दिखाई हुई हैं. इवन जो आपकी मादूद हदीसें हैं उनका भी लेवल ऑफ ऑथेंटिसिटी 45% तक होती है, यानी पासिंग मार्क्स तक होती है. सो डू नॉट BS विद मी ऑन दैट प्लीज. सॉरी. अच्छा अब हम चलते हैं. सर ग्रेडिंग मैं कभी भी दईफ हदीस नहीं दिखाऊंगा. 236 आया कुरान की सूरह बकरा गाय की 236 आया. तुम पर कोई गुनाह नहीं अगर तुम अपनी बीवियों को तलाक दे दो जिनको ना तो तुमने अभी छुआ हो ना इनके लिए मेहर करार दिया हो. ये जो पुराने भाई हैं उन्होंने बहुत बेहतरीन बात की थी. आया ये जरा देखिएगा. इस आया का रेफरेंस जो है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी. जिनको तुमने अभी छुआ हो इनके लिए मेहर मुकर्रर किया हो इनको कोई खर्च दे दो हस्बे वसअत अपनी हैसियत के मुताबिक जरूरी है और तंग दस्ती में अपनी हैसियत के मुताबिक जो खर्च के कवायद के मुताबिक है. ये आयत ये कह रही है कि अगर तुमने अपनी बीवी के साथ डिंग डोंग अभी तक नहीं किया तो तुम उसे तलाक देते हो तो तुम्हारा उस औरत के ऊपर किसी किस्म का जो टाइम पीरियड होता है इद्दत वो नेसेसरी नहीं है. ठीक है. अच्छा यही आयत जो है ना ये 230 से शुरू हो रही है. अगर हम 30 पे चलें 30 पे है कि फिर अगर वो तीसरी मर्तबा यानी कि अगर वो फुल तलाक दे दे तो उस औरत के लिए जायज नहीं है कि वो अपने खामन के साथ दोबारा शादी कर सके जब तक वो किसी दूसरे मर्द के साथ डिंग डोंग बिंग बोंग ना करे तब तक वो वापस अपने पहले शोहर के साथ शादी नहीं कर सकती. इसे कहते हैं लीगलाइज प्रोस्टिट्यूशन. और आपको पता है कि पूरी दुनिया में मुसलमानों के लिए हलाला मैरिज के ऑफिसेस खुले हुए हैं स्पेशली इन मुस्लिम कंट्रीज. वो कुछ मुसलमान आपको आगे कहेंगे वो हराम है वो गलत है. डजंट मैटर. खुले हुए हैं. दैट्स व्हाट आई एम सेइंग. अच्छा ये जब आयत आई ना तो लोगों ने पूछा मोहम्मद तुमने औरतों के बारे में तो बात कर दी. तुमने किसके बारे में बात कर दी. तुमने औरतों के बारे में तो बात कर दी बच्चियों के बारे में बात नहीं की. अगर हम किसी छोटी बच्ची के साथ कर लें और उसको तलाक दे दें उसके साथ क्या बनेगा. तो ये जनाब आपको पता लगेगा सूरह 65 65
سورہ 65 جس کا نام ہی سورہ طلاق ہے, 65 کی آیا 4 کے اندر وہ کہتا ہے اور تمہارے ہاں کی خواتین جو حیض سے مایوس ہو چکی ہوں, اگر تمہیں شک ہو ان کی عدت 3 ماہ ہوگی, اور حاملہ عورتوں کی عدت بھی یہ ہے کہ ان کا حمل ضائع ہو جائے, اور انہوں نے اردو میں اس کی ٹرانسلیشن ہی نہیں کی. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اوکے, ہم انگلش کو پڑھتے ہیں پھر ٹرانسلیٹ کریں گے. And those who no longer expect menstruation among your women, if you doubt, then their period is 3 months. And those who have not yet menstruated, and those who have not yet menstruated, ان کا وضع حمل ہو جائے, غلط لکھا ہوا ہے, جنہوں نے ابھی تک menstruation سٹارٹ ہی نہیں کی, یعنی کہ وہ چھوٹی بچیاں ہیں, یعنی کہ وہ 6 سال کی, 5 سال کی, 2 سال کی, 1 سال کی, 6 مہینے کی بچیاں ہیں. اگر ان کے ساتھ تم شادی کرو اور ان کے ساتھ ڈنگ بونگ بنگ بونگ کرو, تو تمہیں کیا کرنا چاہیے ان کے ساتھ, ان کو بھی 3 ماہ کی عدت دینی چاہیے. اسلام چائلڈ میرج کو نہ صرف یہ کہ ایکسپٹنس دیتا ہے, بلکہ اسلام چائلڈ میرج کو الاؤ کرتا ہے. میں آپ کو اب میرے پاس ٹائم لٹرلی بہت کم ہے, آئی ایم سوری, یہ ٹاپک بڑا ہے, لیکن میں آپ کے ساتھ ابھی تھوڑا سا میں یہ والا محمد حجاب, یہ ذرا لنک شیئر کر دیجیے گا, ایڈ کر دیجیے گا. محمد حجاب بول رہے ہیں جو کہ ایک بہت بڑے اسلامک سو کالڈ ویسٹرن اسکالر ہیں. Just at the Quran, you will get the indication that you can have sexual intercourse with a 5-year-old. If you just read the Quran, it is halal. It would be halal to have sexual intercourse with a 5-year-old. And the ones who had never been pubescent before. ٹھیک ہے جی, تو قرآن کے مطابق آپ چھوٹی عمر کی بچیوں کے ساتھ ڈنگ ڈونگ بنگ بونگ چنگ پونگ سب کچھ کر سکتے ہیں. میں ایک اور ویڈیو شیئر کرنے لگا ہوں تاکہ لوگوں کو شک نہ رہے کہ جی یہ تو میمی حجاب ویسٹرنر بندے ہیں, ان کو مینگو کا پتہ نہیں ہے. تو چونکہ یہ ویسٹرنر بندے ہیں اور ان کو مینگو کا پتہ نہیں ہے, تو میں آپ کو ایک عربی اسکالر دینے لگا ہوں, شیخ تھوپا. نہیں باجی, نہیں ایسے نہیں کہنا, توبہ نہیں کرنا. ایڈ کریں ذرا پلیز, اس کی انگلش آپ کو پڑھنی پڑے گی, ٹرانسلیشن آپ خود کر لیجیے گا. اوکے گائز, جو بھی اس وقت ابھی ویڈیو دیکھے گا تو یاد رکھیں کہ اس کا ٹرانسلیشن ہے, میں نے پہلے سے ہیڈز اپ کر لیا ہے, ابھی ویڈیو آئے گی تو اس کی ٹرانسلیشن آپ لوگ دیکھیں. یہ عربی میں ہے. اوکے. يعني كلام صحيح البخاري, كلام الفتح, كلام الحافظ في الفتح, كل ده بيقول انه الاتفاق على انه الكلام هنا على الصغيرة التي لم تبلغ الحيض بعد, يجوز تزويجها وإن لم يحدث وفاق تطليقها, والشرع قال هذا فعدتها كذا. مين اللي قال الكلام ده زي ما بقول لحضرتك كده, ولا لم يحدث الصغيرة, يعني الصغيرة اللي هي لم تبلغ الحيض يجوز. نعم, يجوز الكلام تزويجها. طبعا الكلام ليس كلامي, انما الكلام على ايه, يعني تبقى مثلا كم سنة, يعني 10 سنين 9 سنين 8 سنين. لم يتحدث سن. الحقيقة لم يتحدث سن للزواج. لا, الشريعة الإسلامية كلها, هات لي حد يقول لي اتحدث سن بيوم, بسنة, ب10, ب15, ب20. انت على كده بقى, انت ممكن وهي لسه طفلة بقى شهر او شهرين بقى, ان شاء الله حتى يوم. I want to puke. آپ ذرا اردو میں ٹرانسلیٹ کر دیں لوگوں کو. یہ ملا بیسکلی کہہ رہا ہے کہ یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ مطلب اسلام کہتا ہے کہ آپ کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ کسی لڑکی کے ساتھ شادی کریں. تو وہ آدمی پوچھ رہا ہے کہ کیا لمیٹیشن ہو سکتی ہے, 8 سال 9 سال 10 سال. تو ملا بیسکلی یہ کہہ رہا ہے 1 سال کا بچہ بھی ہو, 1 دن کا بچہ بھی ہو, لڑکی ہو, تو اس سے بھی آپ شادی کر سکتے ہو. او مائی. جی تو میں آپ کو اب میرا مطلب ہے کچھ رہ گیا. یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے. یہ ریفرنس مانگ رہا تھا, یہ حمزہ جی ریفرنس مانگ رہے تھے, یہ آپ کا ملا کہہ رہا ہے, یہ آپ کا ریفرنس رہا, یہ آپ کا ریفرنس رہا. کل اسلامی لا آئے گا تو آپ اپنی بیٹی یا اپنی بہن یا کوئی بھی ہے اس کو آپ نے او مائی, پھر کہتے ہیں کہ عزت ہے ایک عورت کی, ایک عورت کی عزت ہے, شرم آنی چاہیے تم لوگوں کی. میں ابھی کیا بولوں. میں ایک اور چھوٹی سی بات یہاں پہ کرنا چاہوں گا بفور آئی رن اوے. دیوبندیوں کی ایک کتاب ہے, اس کا نام ہے بہشتی زیور.
ٹھیک ہے. بہشتی زیور, بہشتی زیور کی جو کتاب ہے وہ ایک بہت ہی اچھی کتاب ہے عورتوں کے لیے. ٹھیک ہے جی, وہ اتنی اچھی کتاب ہے عورتوں کے لیے کہ میں کہتا ہوں کہ عورتوں کو, مسلمان عورتوں کو ضرور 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 پڑھنی چاہیے. ٹھیک ہے, اس کے بغیر تو میرا مطلب ہے کہ مسلمان عورتوں کی لائف ہی کوئی نہیں ہے. میں بہشتی زیور کھولنے لگا ہوں, اس کے صفحہ نمبر 75 پہ جانے لگا ہوں, میں آپ کو دکھاتا ہوں. بہشتی زیور بیسیکلی لکھی گئی ہے کس کے لیے؟ عورتوں کے لیے, مسلمان عورتوں کے لیے. ریالٹی. اچھا میں نے اپنی اسکرین شیئر کی ہے, مجھے بک تو نہیں ملی لیکن میں نے اپنی ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے, میں وہ چلانے لگا ہوں اگر آپ مائنڈ نہ کریں. یہ میرے چینل پہ ویڈیو موجود ہے, فل ویڈیو آپ دیکھ لیجیے گا, لیکن یہ چند ایک چیزیں میں دکھانے لگا ہوں, یہ دیکھیے گا. یہ I'm going to show you everything about him, but right now I'm just going to show what Mufti Abu Laa actually took some screenshots. So once again guys, now is the time. I hope you guys have your headphones on. So this is from his book. It says if a man has intercourse with an underage woman, he used in the English translation they say woman, but like look at over here. On account of her being underage, her front and back private part are very close by. So is that a woman or a baby? Is that a woman or a baby? And he explains it even further. Will be difficult to differentiate between the two passages. Which two passages? The front and the back private part. This is the religious book. Yes, Dias TV. This is the religious book. I welcome all the Sunnis who are listening and watching to come up to the live stream and expose me. If a man, okay, with underage woman, ghusl is a specific type of bathing. It's a specific type of bathing that once you actually perform intercourse, the ding dong, you have to cleanse yourself. But because it's a baby, the ghusl is not faraz. Faraz is that must requirement. ٹھیک ہو گیا جی. اگر کوئی بچی ہے کہ اس کا فرنٹ اور بیک پیسج بہت قریب قریب ہے اور تم اس کے ساتھ کرتے ہو تو تمہارے اوپر غسل لازمی ہے. یہ نہیں ہے کہ تم اس کے ساتھ کر نہیں سکتے ہو. اچھا اب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. میں چونکہ انگلش کی ویڈیو اور یہ اردو کی اسٹریم ہے. The woman is underage, but not if a woman is underage but not so small that if one has intercourse with her there is a fear of vaginal tissue tearing so such an extent that the vagina and anus will virtually come together, then by the insertion of the glands of the penis into the vagina, ghusl will become faraz on the man if he has reached the age of puberty. However, if there is a fear in the very minor girl, then mere insertion of the penis does not render ghusl. So اگر بچی بہت چھوٹی ہے تو خالی پرائیویٹ پارٹ کو ڈالنے کا اس کے اوپر غسل ضروری نہیں ہے. یہ دیوبندیوں کی کتاب ہے. اس کا نام ہے, دیوبندی جو ہے سنی ہیں, دیوبندی ہیں, ٹھیک ہے. اس کی کتاب کا نام ہے ہیونلی آرنامنٹ, بہشتی زیور, اگر اس کی اردو کی ٹرانسلیشن آپ لینا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ اگلا پیسج ہے. اس اگلے پیسج میں ہم یہ بک ہے مولانا اشرف علی تھانوی کی, ہیونلی آرنامنٹ, بہشتی زیور اس کی اردو میں ٹرانسلیشن ہے. سو میرا مطلب ہے یہ آپ کا اسلام ہے. دس از وٹ اسلام از ان ریالٹی. حمزہ وہ کون سا سورہ تھا تھوڑی دیر پہلے آپ نے دکھایا تھا, وہ جہاں چھوٹی بچی کے ساتھ آپ کر سکتے ہو, وہ کون سا سورہ تھا؟ کیا تھا؟ سورہ بقرہ ورس 265 سورہ طلاق آیا نمبر 4. سورہ طلاق 4 سورہ طلاق, جی سورہ طلاق اس کا نام ہے, طلاق کی سورت ہے, آیا نمبر 4 ہے. اچھا یہ بھائی لوگ, اچھا میں دوبارہ شیئر کر رہا ہوں اسکرین, دوبارہ میری اسکرین شیئر ہو گئی ہے, آپ ذرا شیئر کرا دیں. یہ سورہ 65 کی 4 ہے. میں اب التفسیر میں جانے لگا ہوں. اب آپ کو اس کی تفسیریں بھی دکھا دوں. لوگ کہتے ہیں تفسیر سے بھاگنا ہے, تفسیر سے بھاگنا ہے. میں کہتا ہوں بھائی لاؤ میرے پاس کون سی تفسیر لے کے آ رہے ہو, تمہاری ایسی کی تیسی. یہ جلالین کیا کہتا ہے کہ اس سورت میں کس کے بارے میں بیان کیا ہوا ہے؟ who have not yet menstruated because of their young age, their period shall be 3 months. کہ وہ اتنی چھوٹی ہیں کہ ان کو پیریڈز ابھی آنا نہیں شروع ہوئے, ان کی بھی عدت 3 مہینے ہے. اچھا جی ہم ابن عباس پہ چلے جاتے ہیں. ابن عباس کیا کہتا ہے جی؟ ابن عباس بھی یہی کہتا ہے, بیکاز آف دا اولڈ ایج, جو پہلا حصہ ہے جن کی اب اولڈ ایج کی وجہ سے ڈاؤٹ ہو گیا ہے. اچھا اپون وچ ادر مین ایس
अदर एक और बंदे ने पूछा व्हाट अबाउट द वेटिंग पीरियड ऑफ दोज हु हैव नॉट येट मेंस्ट्रुएटेड बिकॉज़ दे आर टू यंग, उनके बारे में क्या ख्याल है जो कि बहुत छोटी हैं, जिनको अभी मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट ही नहीं हुआ, उनके बारे में क्या ख्याल है? तो इस आया के अंदर उनके बारे में भी बताया गया है, एंड फॉर दोज विद चाइल्ड. सो ये इब्न अब्बास ने उसको क्लियर किया है. अच्छा, असबाबुल नजूल इसके बारे में क्या बताता है? वो भी इसके बारे में यही बताता है कि वो औरतें जो कि बहुत यंग हैं. ही सेड दोज हु आर टू यंग सच दैट दे हैव नॉट स्टार्टेड मेंस्ट्रुएटिंग येट, क्योंकि वो इतनी छोटी हैं कि उन्होंने मेंस्ट्रुएशन अभी तक स्टार्ट नहीं किया, वो बहुत छोटी हैं, उनकी भी इद्दत 3 महीने हैं. लेकिन सूरह बकरा की आयत नंबर 230 236 क्या बता रही हैं कि अगर आपने सेक्स नहीं किया तो इद्दत की जरूरत नहीं है, हेंस सेक्स की इधर जरूरत है. अगर कुरान मैं अगर 65:4 को देखूं, तफसीरुल इब्न कतीर में जो इस पे लोग बहुत ज्यादा जाते हैं, ठीक है जी, तो वो भी यही कहता है कि वो बहुत यंग एज है, बेसिकली वो बहुत छोटी हैं. एक सेकंड, अब तफसीर को जरा हटाना. देखो हमजा, मैंने देखो, अगर आपको इतना गट्स है ना, अगर आप इतना वो बिरबिर कर रहे हो ना चैट पे, आओ जाके आप आदम को बोलो वो गलत है. आप में तो इतनी हिम्मत नहीं है भाई, आप लोगों में तो इतना हिम्मत नहीं है, आप मोमिनों में, कि आप अपने जाके मुल्ला का फोन करो, बोलो आओ जाके हमारे साथ बात करो. देखो ये हम लोग सिर्फ तफसीर की बात नहीं कर रहे हैं. आप थोड़ी देर पहले तो तफसीर को भी नहीं बोल रहा था आदम तो कुरान से कह रहा था. कितनी दफा आप बहरे हो, आपके कान काम नहीं करते हैं, क्या बात है? आंखें नहीं है, बटन है आपके. आपको अभी भी इसने बोला है सूरह तलाक वर्स 4. और तफसीर इसलिए दिखा रहा हूं कि तुम लोग जो कहते हो ना कि आदम तुम जो हो ना वो स्कॉलर नहीं हो, मैंने तुम्हें सारी तफसीरें दिखा दी हैं. जलालैन, इब्न अब्बास, इब्न कतीर, ये तो कुर्तुबी, सारी की सारी तफसीरें सब इसकी यही ट्रांसलेशन कर रही हैं. मैं स्कॉलर नहीं हूं, ये सारे तो स्कॉलर है ना भाई, वो भी यही कह रहे हैं, मैं भी यही कह रहा हूँ, कुरान की सूरत भी यही कह रही है. और भाई तुम कौन हो जो कहते हो ये गलत है? आमिना, आई थिंक आई हैव टू गो, सॉरी, मैं दोबारा ज्वाइन करूंगा अगर आप यहाँ पे मौजूद हुई, लेकिन आई लिटरली हैव टू गो. लेकिन मुझे इस आया पे आना था आपके पास, तो I'll get back to you later. Take care. God bless you, both of you. Take care. Destroy this. Islam is nothing more than a cult. We have to finish this from the face of the earth. वो होगा, वो जरूर होगा. Okay, take care. Okay, take care. Bye bye.